जो बड़ी कुश्ती है किसकी है? एक तैयब बलवान झांगवाला, इकराम बलवान लुड़का। अच्छा, ये बड़ी कुश्ती है। बड़ी कुश्ती है, तकरीबन 6.5 लाख की एक कुश्ती है। अच्छा जी, ये कितना अरसे से जंगल कुश्ती मुकाबला है? ये शुरू से कुश्ती दंगल मुकाबला होता है बगैर टिकट से आपने खाना खा लिया है, लंगर खा लिया है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लगा है लंगर का? बेहतरीन खुद ले लेंगे। अच्छा, यहाँ दो अच्छा 4 बंदे ना ले लड़ते। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। माशाल्लाह के आज जहर पीर मामे वाला बुखारी शरीफ का 18 मई 2026 को आज उर्स है। आप देख सकते हैं कि ये अवाम उर्स पर मौजूद है और अभी लंगर का वसी यहाँ इंतजाम होता है और ये देख सकते हैं कि अवाम का रश इसी टाइम लंगर भी चल रहा है और जहर पीर बुखारी सरकार रहमतुल्लाह अलैह का जिस तरह सालाना उर्स होता है, इसी तरह इस साल 2026 में भी उर्स हर साल की निस्बत बढ़ चढ़ कर है। कल 19 की डेट है, 19 की सेकंड टाइम बहुत बड़ा कुश्ती दंगल मुकाबला होगा और अभी तक कुछ पहलवान आ गए हैं, मजीद पाकिस्तान भर से पहलवान आएंगे और 20 की सुबह को भी कुश्ती दंगल मुकाबला होगा। और ये जहर पीर कुश्ती दंगल मुकाबला बहुत ही कदीमी आ रहा है। तकरीबन ये मैं यहाँ जो जहर पीर की इंतजामिया है, खान वजीर खान बड़े गफूर साहब और संगर साहब और जो इंतजामिया में से जनाब चाचा अब्दुल खालिक साहब। चाचा जी, ये कितना अरसे से दंगल कुश्ती मुकाबला है? ये शुरू से कुश्ती दंगल मुकाबला होता है बगैर टिकट से अच्छा, ये बता दें व्यूअर को कि इतना बड़ा दूर दूर से पहलवान आते हैं, पहलवान को लाखों रुपए के लेते हैं। आप सभी लोगों को दिखा दे, इसके सिलसिले में आप इलाके का साथ है, इलाके वाले पैसे देने कि इलाके वालों को भी बहुत बड़ा शौक है और वो जो है ना तैयब झांगवाला 4 लाख लोगों को दिया है। जो बड़ी कुश्ती है किसकी है? एक तैयब बलवान झांगवाला, इकराम बलवान लुड़का। अच्छा, ये बड़ी कुश्ती है, तकरीबन 6.5 लाख की एक कुश्ती है। अच्छा हाँ, तो ये इलाके वाले तावन करते हैं, उनकी तावन की वजह सब इलाके वाला संघर्ष से कुछ टिकट वगैरह। यार मैं जाता हूँ, मैं जलालपुर भी जाता हूँ, ओल शरीफ भी जाता हूँ और मैं हर जगह, और इतना बड़ा कुश्ती दंगल मुकाबला नहीं होता जितना जहर पीर मामे वाले में इतना बड़ा कुश्ती दंगल मुकाबला होता है, वो भी फ्री में। मेरा भी टोटल अगर आप अगर बिजनेस करें तो आप लाखों के कमा सकते हैं, करोड़ों के कमा सकते हैं। कुश्ती है ना, 1000 रुपए टिकट वाली एक कुश्ती है। अच्छा, एक 1000 का कोई ठेकेदार को। जो व्यूअर आपको देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? जो देख रहे हैं, कोई मैसेज देना चाहेंगे कि क्या आप जो बंदे तमाम मैं व्यूअर को रिक्वेस्ट करूंगा कि जरूर मेले पर आए और कुश्ती दंगल पर आए और हम आपको जहर पीर की तरफ से दिल के अता करेंगे, इस अवाम की तरफ से वेलकम करेंगे कि आप आए। और मेला जो है अमन का नाम है, अमन से आए और ताकि कोई यहाँ फसाद ना हो, हम आपको वेलकम करेंगे। तो ताकि हमारी ये कोशिश होगी कि दूर दराज से आने वाले मेहमानों को बाइज्जत से आए और बाइज्जत से जाएं। आपने खाना खा लिया है, लंगर खा लिया है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लगा है लंगर का? बेहतरीन माशाल्लाह। ये बहुत बड़ा वसी इंतजाम है लंगर का, इतना अवाम आ रही है हजारों की तादाद में। बिल्कुल। हाँ भाई, आपने खा लिया? अस्सलाम वालेकुम जनाब। आपने लंगर खा लिया जनाब? जी। अच्छा, लंगर खा के बड़ा इंतजाम, बहुत अच्छा इंतजाम।
تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ غلام جلال الدین بخاری رحمت اللہ علیہ المعروف زہر پیر سرکار کا یہ عوام ساری لنگر کھا کے واپس آ رہے ابھی عرس ہوا ہے اور عرس کے بعد یہاں وسیع لنگر کا السلام علیکم ملک صاحب جناب کیا حال ہے خیریت ہے ماشاءاللہ جی وسیع لنگر کا انتظام ہے اور ماشاءاللہ جو عوام ہے بڑی خوش ہے کہتے ہیں کہ بڑا بہترین نظام ہے اور بہترین ہے تو کیا کہنا چاہیں گے بہترین میلہ ہے بہترین کھانا ہے بہترین میلہ ہے بہت شکریہ ملک صاحب بہت شکریہ وعلیکم السلام جناب خیریت ہے ٹھیک ہے لنگر کھا لیا ہے جی بالکل کھا لیا ہاں بھائی جان ملک صاحب آپ نے کھا لیا لنگر بالکل کھا لیا بہترین نظام ہے صحیح چلو خوش تھی گیا صحیح لگ رہا ہے ایسے باہر لگے گئے اچھا یہاں کون کون سے علماء کرام تھے کافی لوگ ہیں کافی علماء اور ناظرین یہاں جو ہر سال ماشاءاللہ علماء کرام شہر حضرات اور ناک خاں اور قاری قرت یہ تمام لوگ یہاں آتے ہیں اور تقریباً یہ صبح سے یعنی کہ علماء کرام آتے ہیں ابھی دن کا ایک کا ٹائم ہے تقریباً 4-5 گھنٹے کا یہ پروگرام ہوتا ہے اور یہ محفل میلاد ہوتا ہے محفل ثنا خواں ہوتے ہیں یہاں اور اچھا کانپور والے اچھا استاد علامہ فیض احمد صاحب جی بالکل بہترین نظام ہے ناظرین یہ صاف ستھرا پنجاب یوسی محراب والا اور یہ صاف ستھرا پنجاب کی یہ ٹیم ہے اور اسی میں ان کا ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ صفائی کا خاص خیال رکھا ہے اور اتنا عوام میں انہوں نے صفائی کا خاص خیال رکھا ہے ماشاءاللہ جی بہت گڈ ہو گیا کہ آپ نے دوپہر کے ٹائم میں نے دیکھا ہے کہ آپ صفائی کر گئے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نوجوان دوپہر کے ٹائم پسینہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے صفائی کا خاص خیال رکھا ہے السلام علیکم جناب وعلیکم جناب سائڈ پہ ہو جائے تاکہ صاف ستھرے پنجاب والوں کو راستہ دے دے ان کا بہت ضروری یعنی کہ ٹائم ہے ماشاءاللہ یہ اچھا آپ نے لنگر کھا لیا ہے کھا لیا بالکل کھا لیا کیسا لگا ہے یہاں آپ کو ماحول کیسا لگا ہے ماحول اچھا لگا بہترین نظام ہے اچھا نظام ہے اچھا جی تو اس کے بعد آپ کا گھر جانے کا پروگرام ہے یا میلے کے آگے میلہ شروع ہے نا آج رات میلہ کل رات میلہ جی میلہ دیکھنا ہے ٹائم پہ گھر جانا ہے اچھا کشتی دنگل پر بھی آئیں گے ہاں بالکل آئیں گے سب خود لے لیں گے اچھا اچھا 4 بندے نہ لے لڑتے اچھا 4 بندی کو ایسے اچھا چوکا بھی ہے ہاں کھڑا رہنے اچھا ہاں لڑتے کھڑا ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے بندے آدمی نے کہہ دیا جو آپ کا کس کے ساتھ مقابلہ ہے ہم ہے ایک حاجی اسلم ہے حاجی نریر ہے ملک ممتاز ہے 3 آدمی نال کشتی لڑنے 3 آدمی کے ساتھ جی ناظرین ہمارے علاقے کا مان اور فخر خان ہاشم خان بلوچ صاحب یہ قوالی پڑھتے ہیں اور ہمارے زہر پیر ٹی ہو اور زہر پیر کا مان اور فخر کیا سنائیں گے آج پہلے تو بھار دے جھولی سنائیں گے بھار دے جھولی میری یا محمد کمال ہے جناب
बड़ी मेहरबानी, अल्लाह तुम्हारी जिंदगी रखे, बड़ी मेहरबानी।